औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप बखूबी वाकिफ़ हैं कि हम उर्दू जमात पंजम पढ़ रहे हैं और इसमें हमारा सबक नंबर 7.1 जिसका उन्वान है परिंदे की फरियाद। उस पर आज हम काम करेंगे, उसके मुतालिक सीखेंगे। हमारा आज का हासिल ताल्लुम जिस पे हमने काम करना है वो कुछ इस तरह से है, तमन्नाई और शकिया जुमले बना सकें। आज आप ज़बान शनासी का एक नया हासिल ताल्लुम जिसमें आपने तमन्नाई और शकिया जुमले बनाना सीखना है। किस किस मौके पर वो इस्तेमाल किए जाते हैं और उनको किस तरह से बनाया जाता है उसकी हम पहचान करेंगे और उसके मुतालिक सीखेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे सबक के इस्लामी नुक्ता नज़र की। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेहमान अपना रिस्क साथ लाता है और मेज़बान के गुनाह ले जाता है। अगर आप इसको देखें तो ये हकीकी ज़िंदगी की एक बहुत बड़ी हकीकत है, हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी से इसका ताल्लुक है, जिसमें आपको मेहमान के घर में आने की जो अहमियत है या जो कदर है उसके बारे में बताया गया। जब भी आपके घर में कोई मेहमान आता है, आप उसकी खातिर तवाज़ो करते हैं, तो इसमें आपका कोई कमाल नहीं, बल्कि वो दरअसल अपना रिस्क अल्लाह की तरफ से साथ लेके आया हुआ होता है। आप उसको जो कुछ भी पेश कर रहे हैं वो रिस्क अल्लाह ने उसका हिस्सा आपके रिस्क में रख दिया हुआ होता है। लेकिन कितनी बड़ी बात है ना कि जब वो मेहमान जो अपना रिस्क अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ने उसको दिया होता है वो साथ लाता है, लेकिन जब वो जाता है तो वो आपके घर की परेशानियां, बलाएं और मुसीबतें साथ ले जाता है। तो कोशिश किया करें कि आपके घर में जब कोई मेहमान आए तो खुश दिली से उसको खुशामदीद करें, उसकी खातिर तवाज़ो में हर मुमकिन हद तक, जिस हद तक हो सकती है उसको करें, उसमें किसी तरह की कमी ना करें, क्योंकि इसमें आपका कमाल नहीं बल्कि असल कमाल सिर्फ अल्लाह ताला का है कि जिसने उस मेहमान को आपके घर भेजा। सबसे पहले हम करेंगे दोहराई। दोहराई में से कबल पढ़ाए जाने वाले हासिलात ताल्लुम की दोहराई होगी, जिसमें आपने सबसे पहले तो ये बताना है कि साबके और लाहिके से क्या मुराद है। साबके और लाहिके से क्या मुराद है, और इसके साथ ही साथ साबके और लाहिके की दो मिसालें भी आपने देनी है। आप जानते हैं जिस वक्त आप दोहराई करते हैं तो वीडियो को आपने रोकना है और उसके बाद अपनी मुअल्लिमा की रहनुमाई में ये सवालात और इसी से मिलते जुलते वो दीगर सवालात जो साबकों और लाहिकों से मुतल्लिक करेंगे उनके जवाब दीजिए। जी यकीनन दोहराई आप लोगों ने कर ली होगी। हम बढ़ते अपने सबक के अगले हिस्से की तरफ। हम ये देखेंगे कि आज हमने पढ़ने से पहले ऐसी कौन सी सरगर्मी है जिसको मुकम्मल करना है। तो जल्दी से बताइए कि अगर आपने अपनी किसी ख्वाहिश का इजहार करना हो तो उसको आप किस तरह के जुमलों में बयान करते हैं। आपका जुमला क्या होगा? आपने कोई चीज़ लेनी हो, आपने कहीं जाना हो, आपने किसी से मिलने जाना हो, तो आप अपनी उस ख्वाहिश का इजहार अपने वालिदैन के सामने, अपने असातिज़ा के सामने किस तरह से करते हैं। वीडियो को रोक के अमलन जरा करके वो जुमले अदा करते हुए अपनी मुअल्लिमा को बताइए ताकि हम अपने सबक को जारी रख सकें। जी आपने यकीनन सबने बखूबी और बहुत बेहतरीन अंदाज में इस सवाल का जवाब दिया होगा, उनको बताया होगा कि आपके जुमले किस नौइयत के थे। आज हमने क्या काम करना है? आज हम तमन्नाई और शकिया जुमले बनाना सीखेंगे। कौन कौन से जुमले आज आप बनाना सीखेंगे? तमन्नाई और शकिया। शाबाश। शकिया जुमले, सबसे पहले हम इसको देख लेते हैं। ऐसे जुमले जिनमें काम के होने या ना होने में, दोनों सूरतों में आपको इस बात का यकीन नहीं कि वो काम हो चुका है या नहीं हुआ, दोनों सूरतों में अगर उसमें शक पाया जाए। पहली इसकी मिसाल, यानी जुमला पढ़कर या सुनकर ये वाज़ेह ना हो कि काम हो चुका है या नहीं हुआ। फर्ज करें आपकी अम्मी ने आपसे कोई काम कहा। अब जब आपकी अम्मी से कोई और सवाल पूछेगा तो उनको नहीं पता कि जो काम उन्होंने आपके जिम्मे लगाया था, आपको तफवीज़ किया था, आया वो आपने मुकम्मल किया या नहीं। जब ऐसी सूरत हाल होती है तो उस वक्त जो जुमला अदा किया जाता है उसको हम शकिया जुमला कहते हैं। जैसे आलिया ने नमाज पढ़ी होगी। अब ये दोनों सूरतों में आपके लिए एक जुमला है, आपको अंदाजा नहीं है। जब आप बात करते हैं कि आलिया ने नमाज पढ़ी होगी, शायद पढ़ी होगी, शायद नहीं पढ़ी होगी, क्योंकि आपके पास इस जुमले को बयान करने के लिए यकीन की सूरत हाल नहीं है। इसी तरह से असद अस्पताल गया होगा, शायद गया होगा, शायद नहीं गया होगा। शायद असद अस्पताल गया होगा, शायद असद अस्पताल नहीं गया होगा। लेकिन होगा इस जुमले को ये जाहिर कर रहा है कि आपको उस बात का पता ही नहीं, उस पर यकीन नहीं। उन्होंने किताबें पढ़ ली होंगी, ऐसा भी हो सकता है कि ना पढ़ी हो। इसी तरह से अफजल ने बिल्ली पाली होगी,
یا آپ اپنے خیالات کا اظہار کریں جس میں شک پایا جا رہا ہے کہ افضل نے بلی پالی ہوگی، افضل نے بلی نہیں پالی ہوگی، شاید افضل نے بلی پالی ہوگی، شاید افضل نے بلی نہیں پالی ہوگی۔ اسی طرح سے ہمنا نے کھانا بنایا ہوگا، پچھلے ہفتے بارش ہوئی ہوگی، آپ کو نہیں پتا بارش ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی۔ یہ اور اس طرح کے جملے جن میں شک پایا جائے، یقین کی صورتحال نہ ہو، اس کو ہم شکیہ جملے کہتے ہیں۔ اس کے بعد آج آپ کے پاس جو دوسری سیکھنے کی چیز ہے وہ ہیں تمنائی جملے۔ جیسا کہ اس کے نام سے آپ کو ظاہر ہو رہا ہے، تمنا کا مطلب ہوتا ہے اپنی کسی خواہش کا اظہار کرنا، کسی آرزو کا اظہار کرنا، ٹھیک ہے۔ تمنائی جملے وہ جملے ہوتے ہیں جن میں کسی آرزو یا خواہش کا اظہار کیا جائے، ان جملوں کو ہم تمنائی جملے کہتے ہیں۔ جیسے کاش میں بڑا ہو کر کرکٹر بنوں، یہ ایک آپ کی تمنا ہے نا، آپ کی ایک خواہش ہے، ایک آرزو ہے کہ آپ کچھ کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے آپ کاش میں بڑے ہو کے یہ کروں، اللہ کرے میں مستقبل میں ایک اچھا انسان یا ایک اچھا ڈاکٹر بن سکوں۔ تو یہ جو جملے جن میں آپ اپنی کسی خواہش کا اظہار کرتے ہیں، کسی تمنا کا اظہار کرتے ہیں، اس کو ہم قواعد کی اور زبان شناسی کی روح سے تمنائی جملے کہتے ہیں۔ کاش میرے پاس بہت سی چاکلیٹس ہوں، یہ تو آپ کا پسندیدہ جملہ ہے کہ جس کو آپ چاہتے ہیں کہ کاش یہ ہوتا ہی چلا جائے۔ اسی طرح سے اللہ کرے میں اچھے نمبروں سے پاس ہوں، یہ بھی وہ خواہش ہے جو آپ جیسے جو چھوٹے چھوٹے طلبہ ہوتے ہیں ان سب کی خواہش ہوتی ہے کہ میرے اچھے نمبر آئیں، میری جماعت میں نمایاں کامیابی حاصل کروں، میری کارکردگی دیگر طلبہ سے زیادہ نمایاں۔ تو ایسے موقع پر جب ہم اپنی اس خواہش کا اظہار کرتے ہیں تو ہمارے جملے کی نوعیت کچھ اس طرح سے ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کی کتاب میں زبان شناسی کی ذیل میں شکیہ جملے کچھ اس طرح سے دیے گئے، وہ جملے جن میں شک کا معنی پایا جائے انہیں شکیہ جملے کہتے ہیں۔ مثلا سعد نے کھانا کھایا ہوگا، اس میں یقین نہیں ہے کہ واقعی ہی اس نے کھا لیا ہوگا۔ اسی طرح سے اس جملے میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ سعد نے کھانا کھایا ہوگا یا نہیں۔ تمنائی جملے وہ جملے جن میں کسی کام کی خواہش یا تمنا پائی جائے تمنائی جملے کہلاتے ہیں۔ جیسے تمنائی جملے میں اگر صرف کاش آئے تو اس کے بعد استجابیہ نشان لگاتے ہیں، یعنی یہ والا نشان، کاش کا آپ استعمال کریں گے تو یہ نشان لگائیں گے۔ بصورت دیگر کاش کے بعد کے آئے گا، مثلا کاش علی کتاب پڑھتا، یہاں پہ یہ استجابیہ نشان آیا، اور کاش کہ آپ کو انعام ملتا، یہاں پہ جب کے کا ہر لفظ آ گیا تو آپ نے استجابیہ علامت کا استعمال نہیں کرنا۔ شکیہ جملے بنانے کے لیے مصدر کی علامت نہ ہٹا کر ہوگا، ہوگی، ہوں گے وغیرہ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ جیسے یہاں پہ کھانا، یہاں کا جو کھانا تھا اس کا نہ ہٹا کے اس کو ہوگا میں بدل دیا گیا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ہوں گے، جاگنا سے جاگا ہوگا، سونا سے سویا ہوگا، کھانا سے کھایا ہوگا۔ تو اس میں آپ کو شکیہ جملہ جو ہے اس کی پہچان ہو جاتی ہے کہ اس جملے میں شک پایا جا رہا ہے، یقین کی صورتحال نہیں۔ اسی طرح جب آپ تمنائی جملے کی بات کرتے ہیں تو آپ کو جملے کے انداز سے، جملے کے الفاظ سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس میں کسی خواہش کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ یقیناً آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ کام کریں گے ہم اس کے بعد انفرادی سرگرمی پہ 5 شکیہ اور 5 تمنائی جملے آپ نے ابھی ویڈیو کو روکتے ہوئے اپنی جماعت میں ہر بچے نے اپنی اپنی کاپی پر لکھنے۔ ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنی کاپی کے صفحے پر 2 کالم بنا لیجئے، ایک طرف شکیہ جملے لکھیں جو اس وقت آپ کو ذہن میں آ رہے ہیں، اور اسی کے دوسرے کالم میں آپ تمنائی جملے لکھ سکتے ہیں، جو ایسی خواہشیں، جو تمنائیں، جو آرزویں آپ آج کل سوچ رہے ہیں، جن کے بارے میں آپ چاہ رہے ہیں کہ وہ پوری ہوں، آپ یہاں پہ وہ لکھ سکتے ہیں۔ تو ویڈیو کو روکتے ہوئے انفرادی سرگرمی کیجیے۔ جی یقیناً آپ سب نے انفرادی سرگرمی مکمل کر لی ہوگی، اور آپ جانتے ہیں اس کے بعد ہم ایک گروہی سرگرمی کرتے ہیں۔ آپ نے گروہ کی صورت میں کام کرنا ہے، ایک طالب علم شکیہ جملے بولے اور دوسرا طالب علم اسے تمنائی جملے میں بدلے، 2 کے گروہ میں تقسیم ہونا ہے، اور اس طرح سے اس کو کرنا ہے کہ پہلا طالب علم جو ہے وہ شکیہ جملہ بولے گا اور دوسرا طالب علم اسے تمنائی جملے میں بدلنے کی کوشش کرے گا۔ ویڈیو کو روکیے اور جوڑوں کی صورت میں یہ سرگرمی بھی کیجیے۔ جی گروہی سرگرمی کے بعد آپ واقف ہیں، ہم مشق کرتے ہیں، اور مشق میں ہمارے جو حاصلات تعلم اس دن ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں، جس پہ ہم سیکھ رہے ہوتے ہیں، سرگرمیوں کے ذریعے اس کی وضاحت ہو رہی ہوتی ہے۔ کتاب میں اس کو کس طرح سے دیا جاتا ہے، ہم اس کی مشق بھی کرتے ہیں۔ آپ کا کتاب کا سوال نمبر 8 درست جواب کے دائرے کو کالے یا نیلے قلم سے بھریں، یہ ہے جو شکیہ اور تمنائی جملوں پر مشتمل ہے، اور اس کو آپ نے بھی جماعت میں کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کا سوال نمبر 9 درج بالا جملوں میں سے شکیہ اور تمنائی جملے الگ الگ کریں۔ جو جملے آپ کو دیے گئے ان میں سے آپ نے
शकिया और तमन्नाई जुमले अलहदा अलहदा करके अपनी कॉपी पर लिखने हैं। तो ये सवाल भी आपकी मश्क में शामिल, इसको आपने अभी करना है। उसके बाद आपके लिए एक वर्कशीट बनाई गई जिसका सवाल नंबर 1, शकिया जुमले की तारीफ लिखें और 2 मिसालें दें। तमन्नाई जुमले की तारीफ लिखें और 2 मिसालें दें। झैल में से तमन्नाई और शकिया जुमले अलग अलग करें। जुमले आपको दे दिए गए, इनको आपने गौर से पढ़ना है, उन उसूल व ज़वाबित को सामने रखते हुए जो भी आपने सीखे उसके मुताबिक आपने शकिया और तमन्नाई जुमलों को अलग अलग हिस्सों में मुख्तस करदा जगह पर तहरीर करना है। उसके बाद आपका घर के काम में मजीद है, शकिया और तमन्नाई जुमलों की तारीफ बताकर हर एक से 2-2 जुमले बताएं। तो ये काम आपका वर्कशीट में भी हो चुका है। अगर आप इसको कॉपी पर भी करना चाहें तो ये एक बेहतरीन काम होगा, आपकी मश्क ज़्यादा से ज़्यादा हो जाएगी, वरना आप इसे वर्कशीट में भी घर के काम के झैल में कर सकते हैं। ये था हमारा आज का काम, जिसमें आपने सीखा शकिया जुमले और तमन्नाई जुमले, क्या उनकी पहचान है, किस तरह से उनको बनाया जाता है, किस तरह से हम अपनी बोलचाल में उनका इस्तेमाल करते हैं। मुझे उम्मीद है आपको इसके बाद अगर आपके सामने बातचीत में शकिया जुमले का इस्तेमाल किया जा रहा होगा या तमन्नाई जुमले का इस्तेमाल किया जा रहा होगा, या आपको अंदाज़ा होगा कि आपने अपनी ख्वाहिश और तमन्ना का इजहार किस तरह से करना है, तो आप इसको जहन में ज़रूर लाएंगे। अपना ख्याल रखिए, कल मिलेंगे इसी सबक के अगले हिस्से के साथ। उस वक्त तक अल्लाह हाफिज़, शुक्रिया।